अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज सुबह आँख खुलते ही फ़ोन हाथ में आया तो देखा मैंने कि एक बड़ी ही अफसोसनाक खबर, हर दिल अजीज़ मुनव्वर राना इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए। उनकी शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं। उर्दू अदब से वाबस्ता लोग ही नहीं बल्कि शायरी के शायकीन जितने जहाँ जहाँ भी दुनिया भर में हैं वो मुनव्वर राना से बाखूबी वाकिफ़ हैं। उर्दू अदब में एक बड़ा खसारा। मारूफ शायर मुनव्वर राना दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। वो कई दिनों से बीमार थे। वो लखनऊ के पीजीआई में ज़ेर इलाज थे। मुनव्वर राना को गुर्दे और दिल से मुतल्लिक कई मसाइल थे। गुज़िश्ता साल भी मुनव्वर राना की तबीयत बहुत ख़राब हुई थी और वो लखनऊ के अपोलो अस्पताल में काफ़ी वक्त एडमिट रहे थे। उस वक्त भी उनकी हालत इतनी बिगड़ गई थी कि उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया था और करीब करीब सबके पास ऐसी खबर हो गई थी कि नौज़बिल्ला वो नहीं रहे। मुनव्वर राना की बेटी एसपी लीडर समिया राना ने बताया कि उनके वालिद की तबीयत पिछले 2-3 दिनों से ज़्यादा ख़राब थी। डायलिसिस के दौरान उन्हें पेट में दर्द हुआ जिसकी वजह से डॉक्टर ने उन्हें हॉस्पिटल में दाखिल किया। उनके पित्ते में कुछ मसला था जिसकी वजह से उनका ऑपरेशन हुआ। जब उनकी सेहत बेहतर नहीं हुई तो वो वेंटिलेटर सपोर्ट सिस्टम पर चले गए और 14 जनवरी रात 11:30 बजे उनके इंतकाल की खबर आ गई। उनकी उम्र 71 साल थी। मुनव्वर राना की पैदाइश 26 नवंबर 1952 को यूपी के रायबरेली ज़िले में हुई थी। उर्दू अदब की दुनिया में एक मोतबर और मकबूल नाम मुनव्वर राना साहब का है। उन्होंने उर्दू ही नहीं बल्कि हिंदी शायरी में भी अपना नाम रोशन किया है। उर्दू और हिंदी अदबी दुनिया में आलमी सतह पर मशहूर मुनव्वर राना की पैदाइश उत्तर प्रदेश के शहर रायबरेली में सन 1952 में हुई। उनके रिश्तेदार में दादी और नानी तक़सीम हिंदुस्तान के वक्त पाकिस्तान हिजरत कर गए, लेकिन उनके वालिद साहब को हिंदुस्तान से इस कदर मोहब्बत थी कि जिसकी वजह से वो अपना वतन नहीं छोड़ सके और हिंदुस्तान को ही अपना मस्कन बना लिया। बाद में उनका ख़ानदान कोलकाता मुंतकिल हो गया। यहीं पर मुनव्वर राना की इब्तदाई तालीम हुई। मुनव्वर राना की शायरी में गज़ल गोई ही ने जगह ली। उनके कलाम में माँ पर लिखा गया काफ़ी शोहर याफ्ता है। उनकी गज़लें हिंदी, बंगला और गुरुमुखी ज़बानों में हैं। माँ के सिलसिले से आपने बहुत से अशार कहे और जो काफ़ी मकबूल हुए और आपका नाम भी काफ़ी इसी सिलसिले में मशहूर है कि आपने सबसे ज़्यादा माँ पर शायरी की है और काबिल तारीफ़ उनके शेर हैं जो कुछ मैं पेश कर रही हूँ। किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटा था मेरे हिस्से में माँ आई, मैं घर में सबसे छोटा था मेरे हिस्से में माँ आई। ज़रा सी बात है लेकिन हवा को कौन समझाए, ज़रा सी बात है लेकिन हवा को कौन समझाए, दिए से मेरी माँ मेरे लिए काजल बनाती है, दिए से मेरी माँ मेरे लिए काजल बनाती है। मुनव्वर माँ के आगे यूँ कभी खुलकर नहीं रोना, मुनव्वर माँ के आगे यूँ कभी खुलकर नहीं रोना, जहाँ बुनियाद हो इतनी नमी अच्छी नहीं होती, जहाँ बुनियाद हो इतनी नमी अच्छी नहीं होती। और चलती फिरती आँखों से अज़ां देखी है, चलती फिरती आँखों से अज़ां देखी है, मैंने जन्नत तो नहीं माँ देखी है, मैंने जन्नत तो नहीं माँ देखी है। और घेर लेने को जब भी बलाएं आ गईं, घेर लेने को जब भी बलाएं आ गईं, ढाल बनकर माँ की दुआएं आ गईं, ढाल बनकर माँ की दुआएं आ गईं।
ابھی زندہ ہے ماں میری مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا، ابھی زندہ ہے ماں میری مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا، میں گھر سے جب نکلتا ہوں دعا بھی ساتھ چلتی ہے، میں گھر سے جب نکلتا ہوں دعا بھی ساتھ چلتی ہے، اور یہ ایسا قرض ہے جو میں ادا کر ہی نہیں سکتا، یہ ایسا قرض ہے جو میں ادا کر ہی نہیں سکتا، میں جب تک گھر نہ لوٹوں ماں میری سجدے میں رہتی ہے، میں جب تک گھر نہ لوٹوں ماں میری سجدے میں رہتی ہے، اور جب بھی کشتی میری سیلاب میں آ جاتی ہے، جب بھی کشتی میری سیلاب میں آ جاتی ہے، ماں دعا کرتی ہوئی خواب میں آ جاتی ہے، ماں دعا کرتی ہوئی خواب میں آ جاتی ہے۔ آپ نے بہت کچھ لکھا ہے، یہ تو میں نے کچھ تھوڑے سے اشعار پیش کیے ہیں، اور آپ کی شاعری ایک معیاری شاعری تھی۔ آپ نے بہت سارے ایوارڈ بھی حاصل کیے، جن میں خاص کر کے امیر خسرو ایوارڈ، میر تقی میر ایوارڈ اور ڈاکٹر ذاکر حسین ایوارڈ، سرسوتی سماج ایوارڈ بھی آپ کو ملا، اور آپ کی کتاب شہدابہ کو 2014 میں ساہتیہ اکادمی پرسکار کے لیے نوازا گیا۔ 1914 میں اردو ساہتیہ اکادمی ایوارڈ کو آپ نے ٹھکرا دیا۔ ملک میں مبینہ طور پر بڑھتی ہوئی عدم برداشت کی وجہ سے دوبارہ کبھی سرکاری ایوارڈ قبول نہ کرنے کا عزم کیا۔ وہ اپنے بیانات کے حوالے سے اکثر تنازعات میں گھرے رہتے تھے۔ منور رانا اتر پردیش کی سیاست میں کافی سرگرم رہے۔ اردو ادب میں آپ کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے، دنیا بھر میں آپ کا نام جانا پہچانا جاتا ہے۔ آپ نے ماں کے علاوہ بھی بہت سے اشعار ایسے کہے ہیں جو قارئین کے اور ان کے چاہنے والوں کے دلوں میں گھر کر گئے ہیں، اور وہ رہے نہیں ہمارے بیچ، لیکن ان کا کلام ہمیشہ ہمیشہ ہم سب کے ساتھ رہے گا اور کبھی نہ بھلانے والی شخصیت تھے۔ ان کے کچھ اشعار اور بھی دیکھیں۔ ہمسایہ دار پیڑ ہمسایہ دار پیڑ زمانے کے کام آئے، جب سوکھنے لگے تو جلانے کے کام آئے۔ اور دیکھیے، اگر دولت سے ہی سبقت کا اندازہ لگاتے ہیں، اگر دولت سے ہی سبقت کا اندازہ لگاتے ہیں تو اے مفلسی ہم داؤں پر کاسا لگاتے ہیں، تو اے مفلسی ہم داؤں پر کاسا لگاتے ہیں۔ انہی کو سر بلندی بھی عطا ہوتی ہے دنیا میں، انہی کو سر بلندی بھی عطا ہوتی ہے دنیا میں، جو اپنے سر کے نیچے ہاتھ کا تکیہ لگاتے ہیں، جو اپنے سر کے نیچے ہاتھ کا تکیہ لگاتے ہیں۔ بہرحال اردو دنیا کو بہت صدمہ ہوا ہے، اور ان کے چاہنے والے جو پوری دنیا میں پھیلے ہیں ان کو بھی بہت صدمہ پہنچا ہے ان کی موت کا۔ اللہ پاک سے سب کو دعا، ان کے لیے سب کی دعا یہی ہے اللہ پاک سے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کے تمام گناہوں کو معاف کر دے، ان کے اہل عیال کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے۔ اور اسی کے ساتھ میں آج کی ویڈیو کا کرتی ہوں اختتام۔ انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو پر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔